बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अपने प्यारे कलमकार साथियों और बुजुर्ग पेंशनर्स की खिदमत में नवाज मोहल का सलाम पहुंचे। नाज़रीन गिरामी, इस वीलॉग में ग्रुप इंश्योरेंस के बारे में मैं एक क्लियर पिक्चर आपके सामने रखने जा रहा हूँ। बड़ी यूज़फुल वीडियो है, इसको आप आखिर तक लाजमी देखेंगे। वीडियो मुकम्मल देखने के बाद आपके जहन में ग्रुप इंश्योरेंस से मुतल्लिक जो भी सवालात होंगे उनके इंशाल्लाह आपको इसमें जवाब मिल जाएंगे। और मेरा मकसद नाज़रीन गिरामी इस वीडियो के ज़रिए व्यूज़ लेना नहीं है, बल्कि एक क्लियर कट पिक्चर आपके सामने रखनी है कि आखिर क्या वजह है कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में से हर महीने जो ग्रुप इंश्योरेंस की एक अमाउंट डिडक्ट होती है वो रिटायरमेंट के वक्त उसको अदा क्यों नहीं की जाती, हालांकि वो रकम ये दौरान सर्विस कटवाता रहता है। और दूसरा मकसद मेरा इस वीडियो के ज़रिए ये है कि जो मेरे बुजुर्ग पेंशनर्स हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं, वो किसी फ्राडी के हाथों मतलब लुटते न रहें, अपनी जमा पूंजी लुटा ना बैठें। उनको मैंने ये एक मैसेज देना है, आगाह करना है कि आपने बचना कैसे है। तो ये रकम सिर्फ उस सूरत में एक सरकारी मुलाजिम को मिलती है या उसके लवाहिकीन को मिलती है जब वो दौरान सर्विस फौत हो जाए या रिटायरमेंट के 5 साल के अंदर अंदर फौत हो जाए, तब ये रकम मिलती है, वरना नहीं मिलती। नाज़रीन ग्रामी, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स या गवर्नमेंट्स वफाकी सूबाई जो हैं और इंश्योरेंस कंपनीज के दरमियान जब एक एग्रीमेंट साइन होता है तो क्या शराइत रखी जाती हैं, आया मुलाजमीन की तरफ से भी कोई नुमाइंदा इन एग्रीमेंट्स की सिग्नेचर के वक्त मौजूद होता है या नहीं होता, क्योंकि ग्रुप इंश्योरेंस की रकम जो काटी जाती है उसकी जो कटौती होती है वो डिपार्टमेंट या हुकूमत एक इंश्योरेंस कंपनी के साथ एग्रीमेंट करके कटौती शुदा रकम इंश्योरेंस कंपनी के हवाले कर देती है। वफाकी और सूबाई हुकूमतों ने जो है स्टेट लाइफ कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान के साथ एग्रीमेंट साइन किए हुए हैं और स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान सरकारी मुलाजिम की दौरान वफात या रिटायरमेंट के 5 साल के अंदर अंदर डेथ क्लेम्स की लवाहिकीन को अदायगी करती है, ये आपको मालूम होगा। और यही एग्रीमेंट होता है लाइफ इंश्योरेंस का। एग्रीमेंट में ये शिक शामिल नहीं होती कि चूंकि ग्रुप इंश्योरेंस की रकम हर मुलाजिम हर महीने कटवाता रहता है तो रिटायरमेंट के वक्त उसको ये रकम अदा की जाए, ये शिक मुआहदे में शामिल ही नहीं होती। सिर्फ लाइफ इंश्योरेंस का जो है वो एग्रीमेंट होता है हुकूमत का और लाइफ इंश्योरेंस कंपनी का। लिहाजा रिटायरमेंट के वक्त जो है सरकारी मुलाजिम को उसकी जो ग्रुप इंश्योरेंस की रकम कटती रहती है पूरी सर्विस के दौरान, वो उसको नहीं मिलती। वफाकी हुकूमत के जो मुलाजमीन हैं उनकी ग्रुप इंश्योरेंस फेडरल एम्प्लॉइज बेनेवोलेंट फंड एंड ग्रुप इंश्योरेंस एक्ट 1969 और फेडरल एम्प्लॉइज बेनेवोलेंट फंड एंड ग्रुप इंश्योरेंस रूल्स 1972 के तहत काटी जाती है और ये रकम हर मुलाजिम की लाइफ इंश्योरेंस के बदले जो है वो काटी जाती है और इस अमाउंट को फिर जो है वो इंश्योरेंस कंपनी के पास रख दिया जाता है। तो मुलाजिम की वफात की सूरत में उसको वो इंश्योरेंस कंपनी एक क्लेम अदा करने का पाबंद होती है उसके लवाहिकीन को। हुकूमत का और लाइफ इंश्योरेंस कंपनी के दरमियान जो मुआहदा होता है वो मुलाजिम की वफात की सूरत में क्लेम की अदायगी का होता है, न कि रिटायरमेंट के वक्त ग्रुप इंश्योरेंस की रकम की अदायगी का। इसी तरह पंजाब में पंजाब गवर्नमेंट एम्प्लॉइज वेलफेयर ऑर्डिनेंस 1969 के तहत ग्रुप इंश्योरेंस की रकम काटी जाती है मुलाजमीन की तनख्वाहों में से और हर 3-4 साल बाद हुकूमत पंजाब गवर्नमेंट जो है वो एक एग्रीमेंट साइन करती है किसी इंश्योरेंस कंपनी के साथ मुलाजमीन की लाइफ इंश्योरेंस का। इस वक्त जो एक एग्रीमेंट चल रहा है वो स्टेट लाइफ कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान के साथ है। 3 साल मुआहदा है जो 1 जुलाई 2020 से लेकर 30 जून 2023 तक का है। अब मैं जो बात असल करना जा रहा हूं वो ये है कि अब जो करने का काम है वो ये है कि सरकारी मुलाजमीन की जो तंजीमें हैं, अगीगा है, एपका है, रहमान अली बाजवा साहब की क़यादत में मुख्तलिफ तंजीमों के इत्तेहाद का एक मजमुआ है अगीगा, तो वो
حکومت سے بات کر کے آئندہ جو ایگریمنٹ سائن ہو اس میں ملازمین کے نمائندے موجود ہوں اور وہ یہ شخص شامل کرائیں معاہدے میں کہ لائف انشورنس کے ساتھ ساتھ ملازمین کی جو رقم یہ کاٹی جاتی ہے گروپ انشورنس کی، وہ ان کو ریٹائرمنٹ کے وقت ان کو یہ رقم ادا کی جائے، یہ شک بھی شامل کرانی چاہیے ملازمین کو جب یہ ایگریمنٹس سائن ہو۔ اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان اپنی کسی بیمہ دار کو جو ہے وہ پیریڈ ختم ہونے پر اس کی جو جمع پونجی ہوتی ہے رقم کی ادائیگی ہے وہ کر دیتی ہے۔ اسی طرح دیگر صوبائی حکومتیں بھی اس قسم کے معاہدے کرتی ہیں۔ تو ملازمین کی تنظیموں کے نمائندوں کو ان ایگریمنٹس کے سائن ہوتے وقت ان کو اس میں شامل ہونا چاہیے تاکہ ان کو معلوم ہو کہ حکومت اور انشورنس کمپنی کے درمیان جو ایک ایگریمنٹ سائن ہوا ہے وہ کیا ہے، اس کی شرائط کیا ہے۔ باقی جو کورٹ کیسز چل رہے ہیں یہ بزرگ پینشنرز اور سینئر سٹیزنز کو ایک لولی پاپ دینے کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ یہ کافی عرصہ سے کیسز چل رہے ہیں کورٹس میں لیکن کوئی ڈیسیژن نہیں ہو رہا۔ تقریباً 300-400 کے قریب جو ہے وہ کورٹ کیسز جو ہے نا لاہور ہائی کورٹ لاہور میں پینڈنگ ہے، اور 300 کے قریب 200-300 کے قریب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی پینڈنگ ہے۔ اور یہ کیسز وکلا صاحبان آئین کے آرٹیکل 199 کے تحت دائر کرتے ہیں۔ آئین کا آرٹیکل اگر آپ 199 اس کو دیکھیں تو اس کے تحت کوئی بھی شہری ہائی کورٹ میں وفاق صوبے یا لوکل اتھارٹی کے خلاف ریٹ پٹیشن دائر کر سکتا ہے کہ وفاق صوبے یا لوکل اتھارٹی کے فلاں عمل کے وجہ سے اس کے بنیادی حقوق فنڈامنٹل رائٹس جو ہے نا وہ متاثر ہوئے ہیں، اور وفاق صوبہ یا لوکل اتھارٹی نے یہ عمل جو ہے وداؤٹ اینی لافل اتھارٹی سر انجام دیا ہے، اور اس کے پاس جو ہے پٹیشنر کے پاس درخواست گزار کے پاس اس پٹیشن کو دائر کرنے کے علاوہ کوئی اور ریمیڈی اویلیبل نہیں تھی۔ تو یہ ہے 199 آئین کا جو ہے آرٹیکل 199۔ اب جب حکومت اور انشورنس کمپنی کے درمیان ایگریمنٹ ملازمین کی لائف انشورنس سے متعلق ہے اور ریٹائرمنٹ کے وقت گروپ انشورنس کی رقم کی ادائیگی کا معاہدہ ہے ہی نہیں، یہ شک اس میں معاہدے میں شامل ہی نہیں ہے، تو کہاں سے ایک ملازم کے فنڈامنٹل رائٹس جو ہے وہ متاثر ہوتے ہیں؟ لہٰذا یہ کیس جو ہے دائر کرتے ہیں وکلا صاحبان، یہ کمزور بنیادوں پر دائر کرتے ہیں جس کے چانسز جو ہیں وہ ملازمین کے حق میں ہونے کے بہت کم ہیں، اور پینشنر سے یہ وکلا صاحبان فیس لے کر ان کو مین پٹیشن میں فریق بنا دیتے ہیں، اور ان کو تاثر یہ دیتے ہیں کہ جو لوگ کیس دائر کریں گے، ریٹ پٹیشن دائر کریں گے، ان کو ہی گروپ انشورنس کی رقم کی ادائیگی ہوگی، وہ یعنی لینے کے حقدار ہوں گے حکومت سے یا اسٹیٹ لائف انشورنس کارپوریشن آف پاکستان سے، اور دیگر لوگوں کو جو ہے وہ یہ رقم نہیں ملے گی جو ریٹ دائر نہیں کریں گے۔ تو ایسی بات نہیں ہے، جب فیصلہ ہوگا کہ گروپ انشورنس کی رقم ملازمین کو ادا کی جائے تو سب کو ملے گی، لہٰذا آپ اپنی جمع پونجی خواہ مخواہ ضائع نہ کریں اور انتظار کریں اور ان کیسز کی فیٹ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے، کیا رزلٹ نکلتا ہے۔ تو یہ چند ایک گزارشات تھیں گروپ انشورنس کے حوالے سے۔ امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔